पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उजैर का सलाम। नादुल इकराम, सानिहा पिम्स हॉस्पिटल जिसमें 15 नौमौलूद बच्चे अपनी जान की बाजी हार जाते हैं, जिसको एक साजिश करार दिया जा रहा है कि ऐन उस मौके पर यह वाकया पेश आता है कि जब नर्सेज वहां पर मौजूद नहीं थी, डॉक्टर्स नहीं थे, अमला मौजूद नहीं था। 3 दिन से एसी वहां का ट्रिप कर रहा था, इंतजामिया को बताया गया था, लेकिन उसका जानबूझकर वहां पर गफलत बरती गई और सिर्फ बच्चे ही वहां पर झुलस कर मरे हैं। उसके अलावा किसी को वहां पर खराज तक नहीं आई, जिससे बड़े बड़े सवालिया निशान जो है वो खड़े करके रख दिए हैं। अब खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है, सानिहा पिम्स हॉस्पिटल का जनाब ड्रॉप सीन हो गया है। खबरें क्या मौसूल हो रही हैं, पिम्स हॉस्पिटल के अंदर क्या चल रहा है, गैर मामूली इतलात कि ये जो इस जाल बिछाया गया था, क्या ये जाल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए बिछाया गया था। तहरीके इंसाफ इस पर फट पड़ी है कि इमरान खान को कौन मारना चाहता था। शहबाज हुकूमत के गिर्द जनाब घेरा तंग हो गया है। इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स हमने पोस्टमार्टम करना है, सूरत हाल का एनालाइज करना है कि सिचुएशन किस तरफ जाती हुई हमें दिखाई दे रही है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नादुल इकराम, वजीर सेहत मुस्तफा कमाल वो वहां पर जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, यानी कि इतने बेहिस, इतने बेगैरत हमारे हुक्मरान और वफाकी वजीर, इसको तो इस्तीफा देना चाहिए था कि आपके मिनिस्ट्री के अंदर पिम्स हॉस्पिटल आता है और पिम्स हॉस्पिटल में नर्सरी में आग लग जाती है एक एसी से। वो कहते हैं कि नर्स के मुताबिक 6:38 पर एसी के अंदर से स्पार्क हुआ और एक शोला सा निकलकर जमीन पर गिरा। वीडियो में लोगों को निकलते हुए देखा जा रहा है। 2 डॉक्टर्स और 2 नर्सेज वहां पर मौजूद थी, वो मदद के लिए दौड़ते हैं। 1 मिनट के बाद पूरा कमरा आग की लपेट में आ गया। जनाब, अगर वो मदद के लिए दौड़े तो वो नर्स कैसे बच गई, वो 2 डॉक्टर्स कैसे बच गए? जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चके। मैं ये नहीं कह रहा कि वो क्यों मरे, वो क्यों नहीं मरे, बच्चे क्यों मर गए। चलें, सानेहात होते रहते हैं, हादसात होते रहते हैं, लेकिन इसका सदेबाब करना भी जरूरी है कि वो नर्सेज वहां पर मौजूद ही नहीं थी। आप वहां पर आकर झूठ बक रहे हैं और वहां पर भी लोगों ने एहतजाज किया। एक शहरी ने मुस्तफा कमाल को आड़े हाथों लिया, कहा कि तुम नाजायज हुकूमत का हिस्सा हो, तुम लोग फॉर्म 47 पर लाए गए हो। और वहां पर मुस्तफा कमाल उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस बदतमीजी कर रहे थे। तुम इधर आओ, इधर आओ, तुम्हारे बाप का मुल्क है, तुम बदतमीजी करते हो। तेरा बाप विरासत में ये मुल्क लगाए मेरे ऊपर पीका यार, लगाए। आज आपने हथकड़ी लगानी है मुझे। अगर इस वीलॉग के बाद आपको कोई सुकून आ गया ना और आपने मेरे ऊपर पर्चा करने, 100 पर्चे करे। तेरे बाप का मुल्क है ये मुस्तफा कमाल, मैं तुमसे पूछ रहा हूँ। छोड़े ये आप और ये, हमें नहीं है, हमें तमीज, हमें तमीज नहीं है बात करने की आज। क्यों मेरे 15 बच्चे मेरे शहीद हो गए, 9 मौलूद बच्चे पैदा होते, बच्चे माए बिलक रही हैं, बाप बिलक रहे हैं, और रियासत वहां पर जाकर बदतमीजी कर रही है। लानत है तेरे ऊपर मुस्तफा कमाल कि तेरी औकात क्या है कि तू वहां जाकर बदतमीजी करता है। तो जनाब, ये वहां से प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले गए और फिर आप और देखेंगे पिम्स हॉस्पिटल में सानिया जो हुआ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सेक्रेटरी सेहत को ओहदे से हटा दिया, लेकिन जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं पिम्स के, उसको नहीं हटाया गया। आप नहीं हटा सकते, वो जहां से तैनात हुए आप जानते हैं। मुस्तफा कमाल को नहीं हटाया और फिर उसके बाद जो सेक्रेटरी हाउसिंग है कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद, उनको सेक्रेटरी हेल्थ का इजाफी चार्ज दे दिया। अब ये मोहम्मद महमूद साहब कौन है? ये इससे पहले करप्शन के इल्जाम इन पर आयद हो चुके हैं, जिस पर पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्टिंग कर चुका है। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद पर इससे पहले नंदीपुर स्कैंडल जो है, या पिंडी रिंग रोड स्कैंडल, साफ पानी स्कैंडल, गंदम स्कैंडल की करप्शन के इल्जाम भी आयद हो चुके हैं। ये इमरान खान साहब के दौर में भी इनके ऊपर रिंग रोड स्कैंडल आया था और इनका नाम आया था और जुल्फी बुखारी का नाम भी उसके अंदर शामिल था। तो जनाब, अब उनको सेक्रेटरी हेल्थ का इजाफी चार्ज दे दिया गया, यानी कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। ये निजाम करप्ट लोगों का निजाम है, ये निजाम बदमाशिया का निजाम है, इशराफिया का निजाम है, और गरीब आदमी इसमें सर्वाइव नहीं कर सकता। और फिर आप ये भी देखें कि 3 साल में पिम्स को 22 अरब का बजट दिया गया। वहां पर आपके पास एसी करने के पैसे नहीं। खुदा की कसम, हमें घर में मर जाना चाहिए, पाकिस्तान के सरकारी हॉस्पिटल में नहीं जाना चाहिए। आप सही सलामत जाएंगे, आपकी लाश 2 दिन के बाद घर वापस आएगी। वहां पर ऐसे डॉक्टर्स हैं, ऐसे छुरे वहां पर बैठे, ऐसे कसाई बैठे हैं। ये 3 साल में 22 अरब का बजट दिया गया और गुज़िश्ता साल 6 अरब 84 करोड़ का बजट रखा गया। अस्पताल इंतजामिया ने मुख्तस बजट के बाद 7 अरब 51 करोड़ रुपए खर्च किए और 7 अरब 63 करोड़ का बजट रखा गया। रिपेयर एंड मेंटेनेंस की मद में अस्पताल को 50 करोड़ रुपए दिए गए। ये पैसा कहां पर गया? यानी कि करप्शन का गढ़ बना है पिम्स हॉस्पिटल। वहां पर अद्वियात नहीं है, वहां पर मशीनरी नहीं है, और इस्लामाबाद का शहर इक़्तिदार का पिम्स हॉस्पिटल, जिसको हुकूमत कह रही है कि ये सबसे प्यारा और सबसे बड़ा हॉस्पिटल है,
یہاں پر ہم نے عمران خان کا علاج کروانا، میں پچھلے ولاگ میں بتا چکا ہوں، اس پر ڈیٹیلز آپ اس پر جائیں کہ کس طرح سے ایک جال بچایا گیا تھا۔ یہ حکومت کا پیچھا کرے گا، کیونکہ حکومت بار بار اصرار کر رہی تھی کہ ہمیں عمران خان جو ہے وہ جناب ان کو پیمز لانا ہے، پرائیویٹ میں نہیں لا سکتے، پیمز میں اچھا بہتر علاج ہوتا ہے، سیکیورٹی کا مسئلہ تھا، بڑے بڑے بہانے بنائے گئے۔ اب 16 ستمبر کو اس سارے معاملے کو اٹھایا جائے گا سپریم کورٹ کے سامنے کہ جناب وہاں پر یہ ہو گیا، پیمز میں عمران خان کی اینجیوگرافی آپ نے نہیں ہونے دی، وہاں پر مشینری تھی، ڈاکٹرز کو پتہ ہی نہیں تھا، اور وہ مشینری تھی نہیں تھی، وزیر اعظم کا نوٹس ہوا سپریم کورٹ میں۔ اب 16 ستمبر کو جو سماعت لگنی ہے وہ بڑی دلچسپ اور بڑا امپورٹنٹ وہ سینیریو بن گیا کہ جب یہ معاملہ وہاں پر اٹھایا جائے گا تو ستمبر بڑا ستمگر ہونے جا رہا ہے، اور اب شہباز حکومت کے گرد گھیرا تنگ ہو گیا ہے۔ اللہ کی مار پکڑ بہت بری ہے۔ آپ یہ 15-16 بچے جو ہیں وہ ٹریجڈی میں نہیں مارے گئے، یہ ان کا مرڈر ہوا ہے، مرڈر ان کا قتل ہوا ہے، اور یہ قتل اس موجودہ حکومت نے کیا ہے۔ اس کے قاتل جو ہیں وہ مصطفیٰ کمال جو وہاں پر آ کر بدماشی کرتے ہیں۔ خیر جناب، جو عمران خان صاحب کے حوالے سے خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں اب کہ اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتا دیا کہ کس طرح سے پیمز ہاسپٹل کے اندر ٹریپ، یعنی کہ اگر نرسری میں آگ لگ سکتی ہے، آپ ضد کر کے عمران خان کو پیمز میں لائے، وہاں پر بھی بہت یہ اس طرح کا واقعہ پیش آ سکتا تھا۔ چلیں بھی آپ نے تو میڈیا کو روک لیا، سارا کچھ ہو گیا، عمران خان تو ایک بہت بڑا پبلک فگر، ایک بڑا نام ہے، خدا نہ خواستہ وہاں پر ایسا واقعہ پیش آتا، پاکستان کے اوپر بڑی بڑی سینکشن لگ جاتی ہیں۔ یہ آپ سمجھنے کے لیے آپ قاصر ہیں کہ آپ کے ملک میں کون آ کر انویسٹمنٹ کرے گا۔ اسد کیسر صاحب نے جناب اس کے اوپر بڑا امپورٹنٹ ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ حکومت عمران خان کو الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کی بجائے پیمز ہاسپٹل منتقل کرنے پر بھزد ہے۔ شاید حکومت کو پیمز کی بہترین سہولیات پر کچھ زیادہ ہی اعتماد ہے۔ افسوس ہے کہ آج پیمز کی نرسری میں پیش آنے والا دلخراش واقعہ نے اسپتال کی حقیقی صورتحال سب کے سامنے اجھا کر دی ہے۔ ڈاکٹرز نے عمران خان کی سی ٹی اینجیوگرافی تجویز کی، مگر ستم ظریفی دیکھیں کہ پیمز کی سی ٹی اینجیوگرافی مشین عرصہ دراز سے خراب پڑی ہے۔ حکومت ہر شعبے کی طرح صحت کے شعبے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ یہ اسد کیسر نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا۔ پھر جو جناب سہیل آفریدی ہیں انہوں نے خطاب کیا، چونکہ آج 12 ربیع الاول ہے، اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پیمز میں جاں بحق ہونے والے یہ بچے کسی نہ کسی احتجاج میں نہ مارے گئے، نہ کسی جنگ کا حصہ تھے، اور نہ ہی کسی جلسے میں مارے گئے۔ یہ تو اپنی بات بھی نہیں کہہ سکتے تھے، آخر کسی نہ کسی کی غفلت ضرور ہے۔ یہ انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ کچھ روز قبل عمران خان کو اسی اسپتال میں لایا گیا تھا، شاید ان کے لیے بھی کوئی جال بچھایا گیا تھا اور انہیں بھی کسی حادثے کی آڑ میں نقصان پہنچانا چاہتے تھے، واللہ عالم۔ سہیل آفریدی نے اس کے اوپر جو ہے بات کی ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی ایک ٹریپ بچھا کر پیمز میں یہ لوگ لانا چاہتے تھے، اور پیمز میں لانے کے بعد جو ہے وہ عمران خان کے لیے ایک ٹریپ بچھا ہوا تھا کہ ہم یہاں پر ان کو نقصان پہنچا دیں گے، اور پھر بعد میں نیریٹو بنائیں کہ دیکھیں جی یہ تو ایک حادثہ ہو گیا، ٹریجڈی ہوگی، یہی آپ نے بیانیہ بنانا تھا نا۔ تو اب یہ تحریک انصاف جو ہے وہ پھٹ پڑی ہے، تحریک انصاف اب اس پر بولنا شروع ہو گئی ہے، اور عمران خان صاحب کی صحت کو لے کر تشویشناک خبریں بھی ہیں، اور پھر اب تو خیر ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں۔ اچھی خبر ہے، ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے کہ جو بند کمرے ہیں وہ اوپن ہیں، عمران خان کے ساتھ رابطے شروع ہو گئے ہیں، اور یہ بہتر یہ ہے کہ عمران خان کو ڈیل کر لینی چاہیے، انگیجمنٹ کر لینی چاہیے، تاکہ ملک کے وسیع تر مفاد میں کچھ اہم فیصلے بھی لینے چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں، لیکن یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے۔ اس پر پوری یہ اگر انگلینڈ میں واقعہ آتا نا، یا یہ امریکہ میں کہیں پر بھی ہوتا، دنیا کے کسی کونے میں یہ واقعہ ہوتا، تو اس ملک کا وزیر اعظم بھی استعفیٰ دے چکا ہوتا، اس ملک کا وزیر صحت بھی استعفیٰ دے چکا ہوتا، اور وہاں پر کچھ بڑا ہوتا۔ لیکن یہاں پر بے دردی کے ساتھ، بے غیرتی کے ساتھ یہ چپکے ہوئے اقتدار کے ساتھ کہ جناب ہم نے اقتدار کے ساتھ رہنا ہے، لیکن زندگی کبھی بھی آپ کو دھوکہ دے سکتی ہے۔ آپ آج ہیں کل نہیں ہیں، آپ کو اگلے سیکنڈ کا نہیں پتا، پھر رہتے رہنا وزیر اعظم۔ اللہ کی نظر میں تم وزیر اعظم نہیں ہوگے، تم وہاں پر ایک عام انسان کے طور جب تمہارا گریبان پکڑا جائے گا نا، وزیر صحت میں آپ کو کہہ رہا ہوں، جو تم یہ جو 15 بچے مرے ہیں آپ سے سوال ہوگا۔ حضرت عمر نے کہا تھا کہ دجلہ کے کنارے اگر کتا بھی مر گیا نا، اس کی پوچھ بھی مر سے ہوگی، یہاں پہ 15 بچے شہید ہو گئے اور تم آ کر بدماشی کرتے۔ یہ اس حکومت کا مکروہ ترین چہرہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ لازمی طور پر خیال رکھنا۔ نگہبان پاکستان زندہ باد۔